अस्सलाम वालेकुम। जजेस जिस तरीके से खुलकर सामने आए हुए हैं, भूंड लड़ रहे हैं, भूंड उड़ रहे हैं और वो अपना आप बता रहे हैं, तो ये इससे जो इंसान एक चीज़ बड़ी वाज़ेह होती है कि पसे पर्दा कोई ऐसी लड़ाई है कि जिसके बारे में एक आम आदमी को अंदाज़ा नहीं हो पा रहा। अच्छा, एक बात, दूसरी बात ये कि व्लॉगर्स अगर आप देखें, सईद चौधरी साहब देखें, इमरान शफकत साहब देखें, रज़ी दादा हो गए, बड़े बड़े जो हमें नज़र आते हैं, वजाहत मसूद साहब हो गए, ये तमाम जो लोग हैं वो एक बात पर मुत्तफिक नज़र आ रहे हैं। वो ये कहते हैं कि अगर इस मुल्क की सालमियत हमने रखनी है या इस मुल्क के लिए अंदर बेहतरी चाहिए, तो फिर हमको हर सूरत में आगे बढ़कर चल कर इस बात पर कायम रहना होगा कि हमें सिविल सुप्रीमेसी की ज़रूरत है। यानी कि ये हाइब्रिड प्रोग्राम नहीं चल सकता। और उसका जो वाज़े जो अमल है वो ये होगा कि जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद व दीगर जिन लोगों ने इस प्रोग्राम को लॉन्च किया और तबाही फेर के रख दी, उनको एहतसाब के कटहरे में लाना होगा। बल्कि अगर आप देखें तो सईद चौधरी साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बात की। मेरा ख्याल है कि सईद चौधरी साहब ने कि एक आम अदालत के अंदर इन लोगों के ऊपर केसेस चलाने होंगे, इनको कटहरे में खड़ा करना होगा। ये इस तरीके से निज़ाम नहीं हो सकता, नहीं चल सकता कि पर्दे में रहे मामला और अ, अ, ये निज़ाम जो है ना ठीक हो जाए। 100 बातें हो जाती हैं। फिर इसी तरीके से अगर आप देखें तो बहुत सारी जगहों पर ये एक बात कोड हुई कि ये जो साबिर मिट्ठू है, इसके मामले के अंदर बिल्कुल, यानी कि ये फ्रंट मैन है जनरल बाजवा का, तो इसको कटहरे में लाना होगा और उसके बाद जो इंसान जनरल बाजवा को भी जो है ना कटहरे में लाना होगा। और इसके अलावा भी जितने जिन लोगों ने माली मफादात हासिल किए हैं, वो छोटे अफसरान हैं या बड़े अफसरान हैं, सबको जो है ना कटहरे में खड़ा करना होगा। और ये जो ऑर्गेनाइज जो एक चल रही है ना बात कि सी पैक पर भी अपना बिल्कुल डीएचए की तरह से उसको बना लो, और ये इन्वेस्टमेंट का जो प्रोग्राम है इसके अंदर भी जो है ना फ़ौज अपना अमल दखल रखे, तो ये जो है ना निज़ाम चल नहीं सकता। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, कोई शक नहीं कि वो एक बुज़ुर्ग आदमी है और पीएमएल-एन के अंदर, यानी कि इस वक्त में बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे वो खामोश हुए हुए हैं, और बहुत हद तक बात दुरुस्त भी है। लेकिन मैंने एक बात को बार बार कही है और वो मेरी राय नहीं है, वो मैं किस यानी कि जो बड़े इंटेलेक्चुअल्स हैं वो ये बात करते हैं। बल्कि मैंने कुछ दिन पहले जो एक मीटिंग के अंदर जो मैं बात सुन रहा था, यानी कि चैट्स की, वो ये थी कि एक शख्स है जो कि शहबाज शरीफ साहब हैं, वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ क्या कर रहे हैं, और दूसरा शख्स है यानी कि मरीम नवाज शरीफ हैं, वो मियाँ साहब के साथ क्या कर रही हैं। तो ये बुनियादी फ़र्क है। यानी कि एक शख्स अपने इक़्तिदार के लिए मियाँ नवाज शरीफ को इस्तेमाल कर रहे हैं कि पाजी इस तरह, पाजी इस तरह, पाजी इस तरह, और उनको शौक़ वज़ारत उज़्मा चढ़ी हुई है। दूसरी जो है, जो मरीम नवाज शरीफ हैं, वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के तजर्बे को इस्तेमाल कर रही हैं कि मैंने परफॉर्म करना इन 6 मंथ्स और वन ईयर, तो मैं किस तरीके से, कौन से प्रोजेक्ट्स हैं जिनको लेकर आगे चलूं, तो क्या होगा। तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से बार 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 वो सवालात करती हैं, अगर ये कर लें, ये कर लें, ये कर लें, ये कर लें। एनर्जेटिक हैं मरीम नवाज शरीफ, और वो उस तरीके से, यानी कि ज़्यादा ब्रीफिंग लेती नहीं है, बल्कि ऑर्डर्स दे देती हैं और काम को बांट दिया हुआ है। ये मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का तजर्बा है जो कि वो इस्तेमाल कर रही हैं। जबकि दूसरी जानिब जो इंसान है, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का तजर्बा इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन किसी हद तक हो रहा है। वो ये नहीं चाहते कि शहबाज शरीफ साहब चाहते हैं कि तजर्बा मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का इस्तेमाल हो, झगड़ा मैं किसी भी सूरत में इस्टेब्लिशमेंट से ना करूं, और इक़्तिदार में भी मैं ही रहूं, और नाम भी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का इस्तेमाल होता रहे। तो वो इस तरीके का हाइब्रिड सा प्रोग्राम चाह रहे हैं। ये ज़्यादा निज़ाम चलेगा नहीं। और जो दूसरा है ना निज़ाम, उसमें वो ये है कि तकरीबन आप कह लें कि थोड़ा सा वक्त जो इंसान चाहिए होगा। तो ये चीज़ हमें नज़र आती है। अब आ जाते हैं कि ये जो जजेस जो खुलकर सामने आए हुए हैं और जो
آپ کہہ لیں فیض نیٹ ورک ہے، وہ جس طریقے سے کام کر رہا ہے، تو وہ آہستہ آہستہ کوئی کہتا ہے کمزور ہو رہا ہے. اب جیسے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں، جو صابر مٹھو اور 3 جو نوٹسز ہوئے ہیں اور اس کے بارے میں جو پس پردہ جو انسان ہے، جو تھوڑا سا جو پبلکلی نہیں ہوتے، یعنی کہ گروپس کے اندر جو بات چل رہی تھی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کو کلین چٹ دی جا رہی ہے، باجوہ کو کلین چٹ دی جا رہی ہے، اور وہ یہ جو نوٹسز ہوئے ہیں اس کے اندر انہوں نے ریکارڈ پیش کر دینا اور بعد میں ان کو کہہ دیا جانا ہے کہ چلیں ٹھیک ہے، ہم نے آپ کا سب کچھ ٹھیک ہے، سب بہترین ہے، سب نظام اچھا ہے، صرف پولیٹیکلی گپ شپ رہ جائے گی، لیکن عدالتوں سے جو ہے نا یہ اس معاملے کو درست کر لیا جائے گا. ہاں، اسی کے ساتھ ساتھ جو ایک اور جو گروپ ہے نا، یعنی کہ گروپ کے اندر بھی جو ہے نا وہ ہوتا ہے، ایک بات ایک کر رہا ہوتا ہے، دوسرا کر رہا ہوتا ہے، کوئی تیسرا بعض ٹائم تیسری کرتا ہے، لیکن زیادہ تر 2 ہوتے ہیں اس میں پہلو جو ہے نا وہ رہتے ہیں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جو یہ نوٹسز ہوئے ہیں نا، تو جن بنیاد پر ہوئے ہیں، شاید کہ کسی کے پاس ایسے ایویڈنسز ہیں کہ جب وہ عدالت میں معاملہ چلا جائے نا تو اس کو پبلک کر دیے جائیں کہ یہ چیزیں بھی ہیں، اور ان کا جواب شاید ان کے پاس نہیں ہے، تو وہ ایک بہت زیادہ بڑا پریشر آ جائے گا فیوچر کے لیے. تو اور پھر اس کے بعد آگے جاتی ہے بات کہ کیا فیوچر کے اندر یہ احتیاط کریں گے، یا ماضی کی طرح سے بس ایک مارشل لگا پھر دوسرا لگا، پھر ملک ٹوٹ گیا، پھر کوئی مسئلہ نہیں، پھر جناب آ گئے ہیں بعین اس طرح سے کہ جیسے کرکٹ ٹیم کو بدترین شکست ہوئی امریکہ میں، اور محسن نقوی کا صاحب کہہ رہے ہیں میں بہت بڑا آپریشن کروں گا. بھائی سب سے پہلے تو آپ ہی کی چھٹی ہونی چاہیے، جو آپ نے کام کیا آپ کی چھٹی ہونی چاہیے. وہی کہہ رہے ہیں کہ میں آپریشن کروں گا. جیسے کہ پاکستان کے اندر اگر کسٹم کے اندر کوئی گڑبڑ ہو رہی ہوتی ہے تو کسٹم کے بڑے افسران کہتے ہیں ہم دیکھیں گے، بڑا آپریشن کریں گے. بھائی آپ ہی کی تو اس میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، سرپرستی میں سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن یہ چیزیں جو ان سے نا بڑے معنی رکھتی ہیں. تو اب دیکھتے ہیں آگے بڑھ کر کہ کیا ہوتا ہے. ابھی تک تو جو صورتحال نظر آ رہی ہے نا وہ یہ نظر آ رہی ہے کہ اکانومیکلی پاکستان تھوڑا سا بہتر ہو رہا ہے، لیکن ڈینجر زون سے ابھی تک باہر نہیں آیا. جو اصل ٹارگیٹس ہیں نا وہ ہیں پاکستان کے نیوکلیر ایسٹس اور پاکستان کو ڈیفالٹ کروانا. تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ نیوکلیر ایسٹس اس صورت میں جائیں گے کہ جب پاکستان دے گا، یہ نیوکلیر ٹیکنالوجی پاکستان سرنڈر کرے گا، یہ اٹھا کے اچانک سے کوئی نہیں لے کے جا سکتا. ٹھیک ہے، تو یہ بڑی یعنی کہ پیچیدہ سی بات ہے، بڑے آرام سے لوگ کر دیتے ہیں، لیکن لگ رہا ہے ایسا. اب اگر یہ جس طریقے سے نون لیگ کی سیاست کو توڑا مروڑا گیا شہباز شریف صاحب کے تھرو، اگر یہ معاملہ اسی طرح سے جاری رہا تو بہت خطرناک سچویشن ہوگی. لیکن اگر یہ سنبھل گیا کہ پنجاب میں جو کارکردگی ہے تو پھر یہ معاملہ سیو رہے گا، یعنی کہ جتنی اکانومی بہتر رہے گی اتنا ہی یہ بہتر رہے گا. اگر خدا نہ خواستہ جیسے زرداری صاحب کی خواہش کو تو ہم کہتے ہیں چلو ہٹو بچو کر دو، لیکن عمران صاحب کی بخشنے کو تیار نہیں ہے، تو یہ بھی ایک منافقت کی میں نے ہمیشہ ایک بات کی ہے کہ زرداری صاحب نے جب کہا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ بھی کر جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، تو کیوں کہا تھا؟ اور آپ دیکھیں کہ بعد میں دونوں ایک پیج پہ نظر آتے ہیں کہ نہیں، زرداری صاحب اور عمران خان صاحب. ٹھیک ہے، تو شہباز شریف صاحب کے بارے میں نے آپ کو ہمیشہ بتایا کہ کوئی قسم کھا کے یہ کہنا یا جلتے توے کے اوپر بیٹھ کر یہ کہے کہ شہباز شریف صاحب نے 1 روپے کی کرپشن کی ہے، میرا جتنا تعلق سورس ہے میں ماننے کو تیار نہیں. لیکن ناہلی اور نالائکی اور ان کے اندر جو ایک چیز پیدا ہو گئی ہے کہ میری سپیڈ میریاں آنیاں میریاں جانیاں پاجی تسی بیٹھو ہن مینوں ویکھو مینوں دسو میں کردا، وہاں پہ آ کے مار کھا رہے ہیں. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.